ईरान और अमेरिका के दरमियान डील हो चुकी है। इस डील को करवाने का सेहरा पाकिस्तान के सर सज चुका है। पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री लीडरशिप पर इस वक्त पूरी दुनिया में बात हो रही है। पाकिस्तान ने डिप्लोमेसी में वो कर दिखाया जो कोई नहीं कर सकता था, लेकिन ये रास्ता इतना भी आसान नहीं था। इस सब में एक बहुत बड़ा स्पॉइलर इसराइल, जो नहीं चाहता था कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मामलात तय हों, पाकिस्तान ने किस तरह से इसराइल का रास्ता रोका और किस तरह से यहां पर एंट्री होती है पाकिस्तान की प्रीमियम इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई की। आईएसआई का जो रोल रहा है इस पूरे प्रोसेस में, अरब मीडिया की रिपोर्ट ने तहलका मचा दिया है और ये वो तफसीलात हैं जो हर पाकिस्तानी जानना चाहता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 19 जून 2026 जुमेरात का दिन। नाज़रीन किराम, एक जानिब तो पाकिस्तान ने दस्तखत कर दिए हैं, पूरी दुनिया को ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि अमन मुआहिदा इस्लामाबाद मेमोरेंडम के नाम से ही जाना जाएगा और इस मेमोरेंडम पर ट्रंप और ईरानी सदर के अलावा पाकिस्तान के वजीर आजम के दस्तखत बतौर सालिस ये वाज़ेह करते हैं कि एक ही लीड मीडिएटर इस पूरे प्रोसेस में रहा। बाकी दोस्त ममालिक जो हैं उन्होंने एक बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया। दोस्त ममालिक जो हैं उन्होंने पाकिस्तान की सालसी को सपोर्ट किया और उसमें तुर्किया है, उसमें कतर है, उसमें सऊदी अरब है, उसमें मिस्र है। ये वो मुल्क हैं जिन्होंने अपना सारा वजन उठा के पाकिस्तान के पलड़े में डाल दिया। अब इस सब में याद रखिएगा कि ये पीस प्रोसेस आसान नहीं था, आगे भी ये आसान नहीं होने वाला। आगे भी बहुत से मसाइल जो हैं वो आने हैं, मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि अल्टीमेटली इस पीस प्रोसेस की बुनियाद इसराइल और लबनान का मामला भी है और इसराइल लबनान में रुक नहीं रहा। ट्रंप की डील का क्या ऑनर करेगा इसराइल, ये भी एक सवाल है। लेकिन अभी जो मैंने डिटेल्स आपके सामने रखनी है वो आईएसआई की है। किस तरह से आईएसआई के पास एक एक चीज की इंटेलिजेंस थी, वो सारे मंसूबे थे जो मुसाद बना रहा था, और ऑन दी अदर हैंड पाकिस्तान ने किस तरह से इस मीडिएशन के पूरे प्रोसेस को महफूज बनाया अपनी बेहतरीन इंटेलिजेंस से। ये डिटेल्स इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दीजिएगा। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार भी करें और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा तो आपने लाजमी कमेंट सेक्शन में लिखना ही लिखना है। नाज़रीन किराम, सिचुएशन बड़ी इंटरेस्टिंग है। अगर आप एक होलिस्टिक पिक्चर जो है इस पूरे सिनेरियो की समझने की कोशिश करें तो आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान ने इनिशियली पीस प्रोसेस शुरू किया, इसराइल लगातार जो है और अमेरिका भी इन द बिगिनिंग ईरान की टॉप लीडरशिप को एलिमिनेट कर रहा था। रोजाना की बुनियाद पे ईरान के टॉप के लोग जो हैं वो मारे जा रहे थे। इसी सब में इवन रॉयटर्स ने और इंटरनेशनल मीडिया ने ये खबर दी कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज को ये इंफॉर्मेशन मिली है कि ईरान के अंदर जो रैशनल बात करने वाले लोग हैं, जो मॉडरेट लोग हैं, जो अल्टीमेटली बैठ के डील कर सकते हैं, जो हार्ड लाइनर्स नहीं हैं, इसराइल उन्हें भी एलिमिनेट करने का मंसूबा बना रहा है। उनमें इनिशियली ये बात हमने उस वक्त भी आपके सामने रखी, और ये मैं क्यों अभी आपके सामने रख रहा हूं ताकि आपके सामने क्लैरिटी आ जाए कि आईएसआई कितनी प्रीमियम इंटेलिजेंस एजेंसी है और किस तरह से पाकिस्तान ने शुरू से ही जो स्पॉयलर्स हैं उनका रास्ता रोका। पाकिस्तान को ये इंफॉर्मेशन मिली कि दो अहम तरीन शख्सियात, एक ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर खलीबाफ और दूसरे ईरान के वजीर खारजा, ईरान के टॉप डिप्लोमेट अब्बास अराक्ची, इन दोनों की जो लोकेशंस हैं, ये अंडरग्राउंड तो है लेकिन इन दोनों की जो लोकेशंस हैं वो मौजूद हैं। उन पर किसी भी लम्हे हमला हो सकता है, उनको किसी भी लम्हे हिट किया जा सकता है। पाकिस्तान ने फौरी अमेरिका से राब्ता किया कि भाई वी हैव द इंटेलिजेंस, इन्हें अपनी हिट लिस्ट से निकालो, और इसराइल को भी कहो कि इन्हें इसराइल की जो हिट लिस्ट है उससे निकाला जाए। अब ये जो नुक्ता है नाज़रीन किराम, ये बड़ा अहम है। इसराइल की हिट लिस्ट से उस वक्त निकाला ना जाता तो फिर चीजें आज इस तरह से ना होती, और पाकिस्तान ने अमेरिका से ये काम करवाया। उसके बाद पीस प्रोसेस शुरू हुआ। आपको मालूम है कि जो हैकिंग होती है, अगर चीजों का साथ साथ पता चलता रहे, फिर चीजों को खराब करने वाले बीच में आते हैं। तो पाकिस्तान ने यह फैसला किया कि हम ओल्ड स्कूल जाते हैं, हम पुराने दौर के तरीक़ाकार पे जाते हैं। ना कोई ऑनलाइन फोन कॉल्स हुई, ना कोई वीडियो मैसेजिंग हुई, ना ही कोई ईमेल्स का तबादला हुआ, ना ही टेलीफोन पे गुफ्तगू हुई, बल्कि पुराने तरीके से खतूत, यहां से काबिल एतमाद शख्सियात जाती थी,
وہ خطوط جو ہیں وہ جا کر ایرانین لیڈرشپ کو پہنچاتی تھیں، ایران سے وہ چیزیں حاصل کر کے آن پیپر بائی ہینڈ قاصد کے ذریعے جو ہے وہ پاکستان کے میڈیٹرز کے پاس آتی تھی. دیٹ از دی اونلی ریزن کہ فیلڈ مارشل بھی ایران میں کچھ دن انہوں نے گزارے، ورنہ بات ہی کرنی ہے فون پہ کر لو. بعد میں محسن نقوی بھی 2 مرتبہ گئے، آخری مرتبہ تو یہ خبر بھی آئی کہ فیلڈ مارشل کا جو پیغام ہے سپریم لیڈر کے لیے ریٹن تحریری خط جو ہے وہ دیا گیا ہے تاکہ وہ کسی اور کے ہاتھ نہ لگ جائے. اور اس کے اندر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جو میٹنگز ہیں وہ پاکستان میں، قطر میں، مصر میں، ایران میں ایسے مقامات پر ہوتی رہیں جہاں پر سیٹلائٹس کے ذریعے مختلف بگنگ جو ہوتی ہے، یا آپ کو پتا ہے کہ ایران کے اندر کتنی ڈیپ پینیٹریشن رہی ہے ایران کے مخالفین کی انٹیلیجنس ایجنسیز کی، ایران کے ٹاپ کے لوگوں کو وہ کیسے مار دیتے ہیں پن پوائنٹ کر کے، کیونکہ ان کے پاس تمام تر تفصیلات ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے پاس تمام تر ڈیٹیلز ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے پاس ایک ایک اپ ڈیٹ ہوتی ہے. تو پاکستان نے یہ کوشش کی کہ کوئی پیس پروسیس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ کسی ایسے شخص کے پاس یا کسی ایسے فریق کے پاس نہ پہنچ جائیں جو معاملات کو خراب کر سکے. پھر ایون کچھ ملاقاتیں جو ہیں وہ سمندر کے بیچوں بیچ، میں آپ کو بتاؤں کہ امریکہ کے جو جنگی بحری بیڑے ہیں ان پر بھی ہوئیں، یعنی کچھ جو میٹنگز ہیں وہ سمندر کے بیچ میں ہوئیں، بڑے دور دراز مقامات پر ہوتی رہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان نے کس طرح سے ایرانین لیڈرشپ کو سیکیورٹی بھی پرووائڈ کیے رکھی. پورا مڈل ایسٹ کے اندر جب وہ اسلام آباد ٹاکس کے لیے آئے تو ایک ایئر کوریڈور اسٹیبلش کیا. یہ ساری چیزیں کیوں ہوئیں؟ کیونکہ پاکستان جو ہے وہ پورے طریقے سے جانتا تھا کہ سپوائلر جو ہے وہ کام خراب کر سکتا ہے، اور پھر بات کوئی نہ نکلے اسے بڑے سوفسٹیکیٹڈ طریقے سے پرانے سٹائل کے اوپر چیزوں کو لے کر پاکستان آ گیا، جس نے حیران کر دیا. اس میں ایک دو جو ڈاج کرنے کی ٹیکٹکس ہوتی ہیں وہ بھی استعمال ہوئی، یعنی کہ کچھ ایسی چیزیں فیڈ کر دی جاتی ہیں اگر اگلا آپ کی ریکی کر رہا ہے اور آپ اصل بات تو اس تک نہیں پہنچنے دے رہے، آپ کبھی کبھی کوئی اور انفارمیشن اس تک پہنچوا دیتے ہیں کہ ذرا اس کی ڈائریکشن خراب کر دی جائے تاکہ وہ معاملات خراب نہ کر سکے. اس پر بھی کام ہوا. تو ہر طرح سے جو بیسٹ آف دی بیسٹ انٹیلیجنس کے طریقے ہوتے ہیں ٹو پروٹیکٹ دا پیس پروسیس وہ پاکستان نے اپنائے. پھر سیکنڈلی پاکستان کی جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بھی ہیں، ڈی جی آئی ایس آئی بھی ہیں. وہ امریکہ کے ساتھ جو پاکستان کے ریلیشنز ہیں ان میں پی ایچ ڈی بھی ہیں. تو یو ایس کے ساتھ میڈیشن اور بات چیت میں ان کا بھی ایک بڑا اہم رول ہے. لیکن آبویسلی جو آئی ایس آئی ہے یا ہماری پریمیم انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں جن میں آئی ایس آئی سر فہرست ہے، انہوں نے شیڈوز میں رہنا ہوتا ہے، انہوں نے ذرا پیچھے رہنا ہوتا ہے اور شیڈوز میں رہ کر انہوں نے چیزیں جو ہیں وہ چلانی ہوتی ہیں. تو وہ جو شیڈوز میں رہ کے رول پلے کیا جاتا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. یہ چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، اور اس کا کردار، اس کی بات، بڑا ہی ایک وہ بہترین سوفسٹیکیٹڈ رول ہے جو آئی ایس آئی نے پلے کیا. پھر آبویسلی پاکستان کے فیلڈ مارشل مین آف دی میچ بن کے فور فرنٹ پہ کھیل رہے تھے. سیکنڈلی میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ڈرافٹ تک پاکستان میں تیار ہوا ہے، جی ایچ کیو میں تیار ہوا ہے، اور اس وقت تو جو پاکستان نے اسلام آباد میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ بٹوین دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اینڈ دی اسلامک ریپبلک آف ایران یہ سائن کروا دیا ہے. یہ اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستان نے امپاسبل کو پاسبل کر دکھایا. اس میں بہت سے سیٹ بیکس تھے، میں آپ کو بتاؤں آخری 1 گھنٹے میں جنگ چھڑنے لگی تھی اور ایران کی لیڈرشپ کو بھی کہا کہ بھائی آپ نے جنگ کرنی ہے کر لے، آپ نے جو کرنا ہے کر لے. سب کو یہ کہا گیا بس یہ ہے کہ آخرت کے روز ہماری گواہی ضرور دے دیجیے گا کہ ہم نے نیک نیتی کے ساتھ، ہمارا کوئی مفاد نہیں تھا، ہم نے کوشش کی. تو بڑا اس میں نا اتار چڑھاؤ بھی آئے اس پروسیس کے اندر، لیکن الٹیمیٹلی یہ کامیاب ہوا. اس میں سب اپنا اپنا رول پلے کر رہے تھے، اور اس میں جو شیڈوز میں رہ کے پیچھے رہ کے ہماری پریمیم انٹیلیجنس ایجنسی ہے انٹر سروسز انٹیلیجنس، اس نے بھی بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا چیزوں کو، کمیونیکیشن کو پروٹیکٹ کرنے میں، معاملات کو دیکھنے میں، اور بہترین انٹیلیجنس اور سیکیورٹی پرووائڈ کرنے میں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اسی طرح سے چلیں. تو یہ ڈیولپمنٹس تھیں جو آپ کے سامنے رکھنا بہت زیادہ ضروری تھی. اپنا بہت خیال رکھیں، کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار بھی کیجیے گا. اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد.